बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का उर्दू खबरनामा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। ताउन कर रहे हैं हमारे साथ शानदार फैब्रिक्स, रजौरी कदर, श्रीनगर। आज की सुर्खियों पर एक नजर। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गाफ का नया एहतजाजी कैलेंडर जारी, कल खुला परसों बंद। 28-29 सिट इन धरना, 30 को है मजमा चलो। वादी में वुकला और डॉक्टरों ने किया एहतजाज, संगबारी भी रही जारी। लोग किसी भी साजिश का शिकार न हो जाएं और मुत्तहिद होकर तहरीक को आगे ले जाएं। सरकार को किया चैलेंज, कहा पत्थर से कोई फोर्स एहलकार जाम बहक नहीं हुआ, लेकिन हमने 17 जानें खोई। हुर्रियत चेयरमैन सईद अली शाह गिलानी। खबरनामे में यह है आज की अहम सुर्खियां और अब खबरें तफसील के साथ। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गाफ की मजलिस शुरा का हंगामी इजलास आज मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत गाफ के कायम मकाम चेयरमैन गुलाम नबी सुमजी ने की। इसी दौरान खबरसां इदारे कश्मीर न्यूज सर्विस को भेजे गए अपने फैक्स बयान में हुर्रियत गाफ ने अपना एहतजाजी कैलेंडर जारी करते हुए कहर को शबी बारात के पेश नजर हड़ताल में डील का ऐलान किया गया। इस दौरान देहात और गांव में रहने वाले लोगों से अपील की गई कि वो शहरी आबादी के लिए रिलीफ लाएं। 28 और 29 जुलाई को एहतजाजी धरने की अपील और अपने अपने इलाकों में धरने पर बैठने की कॉल दी गई। खबरसां इदारे KNS के मुताबिक जुमा 30 जुलाई को जिला सतह पर नमाज अदा करने की कॉल दी गई और इसी दौरान जिला श्रीनगर में माइसमा चलो की कॉल दी गई, जबकि बाकी अजला की जगहों का ऐलान बाद में किया जाएगा। जुमा शाम 6 बजे से शनिचरवार 6 बजे तक मुकम्मल डील की कॉल दी गई और शबाना एहतजाजी मुजाहरे करने की अपील की गई, जबकि 31 जुलाई इतवार को मुकम्मल हड़ताल करने की अपील की गई। इसी दौरान लोगों से अपील की गई कि वो 28 जुलाई से टैक्सों का मुकम्मल बाइकआउट करें और ये एक और अलामती हड़ताल की शुरुआत होगी। कश्मीर को तजुर्बे के तौर इस्तेमाल करने का मरकजी सरकार पर इल्जाम आयद करते हुए हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के नजरबंद चेयरमैन सईद अली शाह गिलानी ने आज खबरदार किया कि मौजूदा तहरीक में किसी को भी रखना डालने की इजाजत नहीं दी जाएगी और न ही इससे कमजोर होने दिया जाएगा। इन्होंने पथराव के वाकयात का जिक्र करते हुए कहा कि पुरअमन जुलूस पर जब CRPF और पुलिस गोलियां और लाठियां बरसाती हैं तो नौजवान पत्थर उठाने पर मजबूर होते हैं, जबकि इस सिलसिले में उन्होंने सरकार को चैलेंज किया कि वो कोई ऐसी मिसाल दें जहां पर पत्थर लगने से CRPF या पुलिस का एहलकार मारा गया हो। ताहम इन्होंने कहा कि फोर्सेस की जुलूसों पर फायरिंग से 17 नौजवानों ने अपनी जानों से हाथ धो बैठाए। उन्होंने कहा कि इस वक्त पूरी कौम मुत्तहिद है, जबकि मुज़ाकरात के हवाले से सईद अली शाह ने कहा कि हुर्रियत गाफ का मौक़िफ़ पहले से ही वाज़िह है। सौरा मेडिकल इंस्टीट्यूट में इलाज की गरज से दाखिल किए गए बुजुर्ग चेयरमैन ने KNS के साथ बात करते हुए कहा कि कश्मीर की तारीख में यह अलमिया रहा है कि जब भी तहरीक उरूज पर पहुंचती है तो इसका भारतीय एजेंसियां और मरकजी सरकार अबॉर्शन कराती है, फिर कश्मीरी कौम बेपनाह कुर्बानियों के बावजूद अपनी मंजिल से भटक जाती है। सईद अली शाह गिलानी ने नुमाइंदे को बताया कि ऐसे वाकयात से कश्मीरी के बुनियादी मकसद और काज को नुकसान पहुंचा है, तमाम अब की बार ऐसा नहीं होना चाहिए। उन्होंने अवाम से अपील किया कि एक बार फिर साजिशों का शिकार न हो जाएं और मुत्तहिद होकर तहरीक को आगे ले जाएं। भारत पर कश्मीर को एक लेबॉरेटरी के तौर पर इस्तेमाल करने का इल्जाम आयद करते हुए सईद अली शाह गिलानी ने मखसूस अंदाज में कहा, भारत हर बार यहाँ मुख्तलिफ किस्म के तजुर्बे करते आया है जिसका मकसद कश्मीरी को किसी न किसी हरबे और तरीके से कमजोर करना है। सईद अली शाह के मुताबिक हड़ताल के सिलसिले में वो अगरचे मशवरा दे सकते हैं, ताहम बसाज खुद कोई फैसला नहीं कर सकते। हाईकोर्ट बार एसोसिएशन ने आज धमकी दी कि अगर 25 जुलाई तक बार सदर एडवोकेट मियां अब्दुल कयूम और जनरल सेक्रेटरी JN शाहीन को रिहा नहीं किया गया तो 26 जुलाई से पहले मरहले में बतौर एहतजाज 12 घंटों की अलामती भूख हड़ताल हो जाएगी, जबकि आखिरी मरहले में ताज़मर्ग भूख हड़ताल करेंगे। हमारे नुमाइंदे बिलाल फुरकानी के मुताबिक बार एसोसिएशन से वाबस्ता वुकला आज भी सदर कोर्ट के अहाते में, जबकि चीफ जुडिशल मजिस्ट्रेट श्रीनगर की अदालत के सामने खीमा जन हुए और बार सदर एडवोकेट मियां अब्दुल कयूम और जनरल सेक्रेटरी JN शाहीन की रिहाई का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि बार सदर जनरल सेक्रेटरी को इंसानी हकूक की पामानियों के खिलाफ आवाज उठाने के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया, जबकि ये गैर कानूनी व गैर आईनी है। नजीर अहमद रोंगा ने कहा कि बार इस वक्त कानूनी, सियासी और सफारती सतह तक कोशिशों में लगी है, मियां कयूम और JN शाहीन को रिहा किया जाए। वुकला और डॉक्टरों ने आज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गाफ की तरफ से दी गई कॉल के पेश नजर एहतजाजी मुजाहरे किए, जबकि पुलवामा और कुपवाड़ा कस्बों में कल हुए पुरतशद्दुद एहतजाजी मुजाहरों के बाद इंतजामिया ने कर्फ्यू नाफिज किया। इस दौरान पलहन पटन में मुजाहरीन ने नाकाबंदियां तोड़कर जबरदस्त एहतजाज किया, जबकि शहर खास में नाकाबंदी उठा दी गई। हमारे
بلال فرقانی کے مطابق بزرگ علیحدگی پسند لیڈر سعید علی شاہ گیلانی کی سربراہی والی حریت کانفرنس نے ایک ہفتہ تک جاری رہنے والے احتجاجی کیلنڈر جاری کیا. اس کے مطابق آج وکلاء اور ڈاکٹروں سے احتجاج کرنے کی اپیل کی گئی تھی, جس کے دوران آج وکلاء نے بار کے نائب صدر ایڈوکیٹ اعجاز احمد بیدار کی قیادت میں جلوس برآمد کیا. اس موقع پر جلوس میں شامل وکلاء نے اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے. نمائندے کے مطابق اگرچہ وکلاء نے مزاحمت کر کے پیش قدمی کرنے کی کوشش کی, تاہم پولیس اہلکاروں نے مرکزی گیٹ کو بند کیا اور وکلاء کی تمام کوشش کو ناکام بنا دیا. ادھر شمالی کشمیر کے سرحدی ضلع کپواڑہ قصبے میں کل نماز جمعہ کے بعد پرتشدد مظاہروں کے پیش نظر آج کرفیو نافذ کیا گیا اور کسی بھی شخص کو باہر آنے کی اجازت نہیں تھی. جبکہ جنوبی کشمیر کے ضلع پلوامہ میں بھی کل ہوئے زبردست احتجاجی مظاہروں کے بعد آج قصبے میں کرفیو نافذ کیا گیا اور لوگوں کی آواجاہی پر قدغن لگائی گئی. نمائندے کے مطابق پٹن پلہالن میں کل زبردست احتجاجی مظاہرے ہوئے اور آج علاقے میں سخت ترین ناکہ بندی کی گئی تھی. تاہم لوگوں نے ناکہ بندیوں کو توڑ کر ایک بار پھر سڑکوں پر آ کر احتجاج کیا. تحریک اسلامی جموں کشمیر نے آج ذرائع ابلاغ سے ایک پریس کانفرنس کے دوران مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ موجودہ تحریک کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. ہمارے نمائندے شاہد سلیم کے مطابق انہوں نے کہا کہ کسی بھی لیڈر کو موجودہ تحریک کی نسبت بیان جاری کرنے سے قبل حقائق کو تسلیم کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ سعید علی شاہ گیلانی سمیت دیگر لیڈران کو رہا کرنے کے علاوہ دیگر حریت لیڈران اور عام لوگوں کو گرفتار کرنے کا سلسلہ بند کیا جانا چاہیے. نقاب پوش نوجوانوں نے اس موقع پر کہا کہ اس تحریک کو اپنی منزل مقصود تک لے جایا جائے گا. ان کی اولین کوشش جاری رہے گی اور کسی بھی شخص کو تحریک کے ساتھ دھوکہ دہی کی اجازت نہیں دی جائے گی. کشمیر مسئلے کے حوالے سے بین الاقوامی خبر یہ کہ ورلڈ کشمیر ڈایاسپورا الائنس اور کشمیر کونسل برسلز کی جانب سے مشترکہ طور برسلز میں ان دنوں دستخطی مہم جاری ہے اور آج کشمیر کونسل برسلز کے چیئرمین سعید علی رضا کی قیادت میں برسلز کے کئی شہروں میں دستخطی مہم شروع کی گئی جس میں کئی یورپین عوام نے حصہ لیا. سعید علی رضا نے اس موقع پر بتایا کہ اس دستخطی مہم کا مقصد یورپی عوام کو ریاست جموں کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی پامالیوں سے باخبر کرانا ہے. انہوں نے مزید بتایا کہ مہم کے تحت 10 لاکھ دستخط کا نشانہ پورا ہوگا تو بعد میں یورپین پارلیمنٹ میں مسئلہ جموں کشمیر پر مذاکرات ہوں گے. تحریک وحدت اسلامی جموں کشمیر کے جنرل سیکرٹری اور حریت کانفرنس گاف کے رہنما نے اپنے بیان میں کہا کہ نیشنل کانفرنس بھارت کی وہ وفادار جماعت ہے جس نے ہمیشہ کشمیری عوام کو بھارت کا غلام بنانے میں کلیدی رول ادا کیا اور کبھی الہ ہند, کبھی اندرا عبداللہ ایکارڈ اور کبھی 2008 کے عوامی ریفرینڈم کا جنازہ اٹھایا. دختران ملت کی سربراہ آسیہ اندرابی نے متحدہ جہاد کونسل کے سربراہ سید صلاح الدین کے کل کے بیان پر تبصرہ ظاہر کرتے ہوئے تحریک خیر خواہوں کو مشورہ دیا کہ اگر وہ رواں تحریک کے بارے میں کوئی بھی مشورہ دینا چاہتے ہوں تو اس میں ذرائع ابلاغ کا استعمال نہ کریں کیونکہ اس سے عام لوگوں میں غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہے. شہر خاص کے بہری کدل علاقے میں آج سپہر نوجوان سڑکوں پر نمودار ہوئے اور احتجاجی مظاہرے کرنے لگے. ہمارے نمائندے شاہد سلیم کے مطابق اسی دوران فورسز اہلکاروں نے انہیں منتشر ہونے کے لیے کہا, تاہم نوجوانوں نے اپنا احتجاج جاری رکھا. اس موقع پر فورس نے نوجوانوں کا تعاقب کیا جس کے جواب میں نوجوانوں نے فورسز پر سنگباری کی. اسی دوران فورسز نے پہلے نوجوانوں کے خلاف جوابی سنگباری کی, بعد میں اشکاور گولیوں کا بھی استعمال کیا. ادھر فتح قدل میں نوجوانوں نے احتجاج کیا جس کے بعد فورسز اور نوجوانوں کے مابین سنگ بازی شروع ہوئی جو کافی دیر تک جاری رہی. آخری اطلاعات ملنے تک جھڑپیں جاری تھیں.